आज व्यू 360 में यूक्रेन को अपना दूसरा घर कहने वाले एक पाकिस्तानी अरबपति रूस और यूक्रेन के तनाज़े पर क्या राय रखते हैं। नेचुरली ना तो पुतिन का ख्याल होगा ना इमरान खान को पता होगा कि जिस दिन मैं पहुंचूंगा उसी दिन हमला होना है। बाइडन इंतजामिया की जानिब से नए अफगान पनाहगुज़ीनों के लिए टेम्परेरी प्रोटेक्टेड स्टेटस, तालिबान से जान बचाकर अमेरिका आने वालों के लिए क्या मानी रखता है। अमरीकी फौज के लिए काम करने वालों की जान को खतरा है। अगर तालिबान उनको पकड़ेंगे तो मार देंगे क्योंकि वो नहीं समझते कि हम इंसान हैं। और अगर आपका परफ्यूम इंसानों की बजाय आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी या एआई की मदद से तैयार हो तो कैसा रहेगा। वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियोज में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यू 360 और मैं हूं असदुल्लाह खालिद। अमेरिकी सदर जो बाइडन और नेटो के दीगर रुकन ममालिक के रहनुमाओं ने आज बेल्जियम के दारुल-हुकूमत ब्रसल्स में यूक्रेन की सूरत हाल पर मुलाकात की है। अमेरिकी सदर की आज G7 और अपने यूरोपियन इत्तेहादियों से मुलाकातें भी हो रही हैं। कौमी सलामती के लिए अमरीकी सदर के मुशीर जैक सलिवन के मुताबिक इन मुलाकातों का मकसद इस अज़्म और यकजहती के तसलसल को आगे बढ़ाना है जो कि रूस के यूक्रेन पर हमले के बाद से गुज़िश्ता एक माह के दौरान नजर आया है। वॉइस ऑफ अमेरिका की वाइट हाउस के लिए कॉरेस्पॉन्डेंट अनीता पावल इस वक्त ब्रसल्स से हमारे साथ हैं। उनसे जानते हैं कि सदर बाइडन के यूरोप के दौरे में अमरीका और उसके इत्तेहादी क्या लाया अमल इख्तियार कर रहे हैं। अनीता, एज वी अंडरस्टैंड मोस्ट ऑफ टुडेज मीटिंग्स आर क्लोज्ड डोर. What are the US and NATO officials sharing about their plans of ending the conflict? Well, first of all, Asad, namaste from Brussels. The meetings are indeed closed doors, so I may as well be in Lucknow instead of at NATO headquarters where all of the action is happening. Among these 30 NATO leaders, 27 members of the European Commission and the G7 leaders. Those are the three groups that President Biden is going to be meeting with today. The White House has been pretty consistent in their strategy here in ending the war in Ukraine, and they've reiterated these points, that they're pursuing a three-pronged strategy. One, providing weapons to Ukraine. Two, tightening the vibes around Russia economically through heavier sanctions. And three, working with NATO to increase its presence on its eastern flank. These are the countries that border Eastern Europe, sort of like Slovakia, Estonia, Latvia, Lithuania. Sorry about that. And working with NATO to increase their defenses there. So this is the tenor of the conversation. I must also add that Ukraine's president did address the group this morning, and U.S. officials were quick to point out that he did not ask for a no-fly zone or for NATO membership. But I've just been looking at the transcript of his speech, and he was quite forceful in demanding action from NATO leaders and saying that they do need to do more to stop this advance, because as many of these leaders here, especially the European leaders, believe Putin will not stop at Ukraine. और नीता कह रही थी कि आज अभी जो क्लोज डोर मीटिंग्स हैं उस हवाले से अगर हम देखें जो अब तक चीज़ें सामने आई हैं उसमें एक तो सबसे ज़्यादा फोकस ये किया जा रहा है कि रशिया के अगेंस्ट जो यूक्रेन की जंग है, यूक्रेन को उसमें वेपन्स दिए जाएं और असलहे की सपोर्ट जितनी दी जा सके वो दी जाए, और इसके अलावा रशिया के ऊपर जो सैंक्शंस हैं उन पे मज़ीद काम किया जाए, उनको मज़ीद बढ़ाया जाए। इसके अलावा प्रेसिडेंट बाइडन जो है वो यूरोपियन से एड्रेस भी कर रहे हैं, और इसके अलावा उन्होंने कहा कि एक जो फोर्सफुल किस्म की इस वक्त एंट्री है वो ली जाए इन अ कॉन्टेक्स्ट के किसी भी तरह से इस पूरी सिचुएशन को नेटो को ज़्यादा फोर्सफुल होने की ज़रूरत है ताकि इस पूरे क्राइसिस को ख़त्म किया जा सके। अनीता, NATO and G7 countries officials like they are saying as how exactly they're gonna end up the whole crisis and what exactly they are thinking about, why this meeting is needed with President Biden. Right. Well, this is an opportunity for these leaders to meet privately and talk about what the situation is on the ground, things that they can't say even on secure phone lines. And so there's a lot of those private discussions happening. But as for how they plan to actually end this, what is a little worrying is that both the U.S. and NATO have said that they have no interest and no desire in engaging in conflict with Russia, which means that in the absence of a no-fly zone, in the absence of like very strong pushback in the military sense, Russia's just continuing its march across Ukraine. It's unclear how these leaders are going to actually end this conflict because they've already pushed through some of the most punishing sanctions they could think of, and they're probably going to announce more. They've poured weapons into Ukraine, and that hasn't yet helped. So
I think the jury's still out on how they're going to bring an end to this conflict, especially without Russia at the table today. And, without the main aggressor at the table, it remains to be seen how they're going to resolve this conflict. नाज़रीन, अनीता बता रही थी कि सिचुएशन जो है उस हवाले से G7 और जो नेटो के ममालिक से मुलाकातें हैं प्रेसिडेंट बाइडन की, उस पर ग्राउंड लेवल सिचुएशन से पे उनको ब्रीफ किया जाएगा। और इसके अलावा नेटो अपेरेंटली उन्होंने कहा कि अभी कोई डिज़ायर नेटो की तरफ से नज़र नहीं आती कि वो किसी भी तरह से रूस के साथ डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में जाएगा। और इसके अलावा ये भी अभी तक क्लियर नहीं है कि इस पूरे इशू को सॉर्ट आउट करने के लिए क्या वाज़ेह स्ट्रेटजी ली जाएगी। Anita, any numbers on defense budget, or what, for that matter, we have heard a lot in recent times that NATO has to increase the defense budget or increase the number of their contribution towards NATO. Any updates on that? Right. So NATO Secretary General Jens Stoltenberg has said that NATO needs to do more, and leaders of Eastern European countries like Estonia, Latvia, Lithuania, and Poland are pushing for more, but we don't have clarity on those numbers at this time. All right. And any plan on President Biden's possible travel to Poland, if there is any update on that? So what we know so far is that President Biden will be going to Warsaw on Friday, and he's also spending Saturday there. We don't have any clarity on what he's doing on Friday, but on Saturday we do know he'll be meeting with Poland's president, and he's also expected to give remarks on this situation we find ourselves in at this very tense moment in world history. Thank you, Anita. Thanks for joining us and updating us on this. Anita कह रही थी लास्ट पे कि प्रेसिडेंट बाइडन का पोलैंड जाने का इरादा है। फ्राइडे और सैटरडे का ट्रिप उनका पोलैंड के लिए है, जिसमें वो वार्सा जाएंगे और जो ख़ास तौर पे वहाँ पे रेफ्यूजीज़ के हवाले से जो यूक्रेनियन रेफ्यूजीज़ वहाँ पे मौजूद हैं उनसे भी शायद मुलाकातें करेंगे। यूक्रेन के सदर की तरफ से कई बार ये मुतालबा सामने आ चुका है कि उनके मुल्क को रूसी जारहियत से बचाने के लिए नेटो और अमेरिका यूक्रेन पर नो फ्लाई जोन का इत्तलाक करें, लेकिन आलमी ताकतें इसके हक में नहीं हैं। नो फ्लाई जोन होता क्या है और यूक्रेन पर इसके नफाज से तीसरी आलमी जंग के खदशात का इजहार क्यों किया जा रहा है, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। यूक्रेन पर नो फ्लाई जोन कायम किया जाए, क्या ये बहुत बड़ा मुतालबा है? यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद से सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की बारहा ये मुतालबा कर चुके हैं कि यूक्रेन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आलमी बरादरी इस पर नो फ्लाई जोन का इत्तलाक करे, मगर अमेरिका और इसके इत्तेहादी इस हक में नहीं हैं। उससे रूस और नेटो के दरमियान एक मुकम्मल जंग छिड़ जाने का बहुत ज्यादा इम्कान हो सकता है, जिसमें उससे कहीं ज्यादा नुकसान और हलाकतें होंगी जो हमें आज नजर आ रही हैं, इस तनाज़े से भी बदतर जो हम आज देख रहे हैं। नो फ्लाई जोन होता क्या है और आलमी बरादरी यूक्रेन के इस मुतालबे को मान क्यों नहीं रही? सादा लफ्जों में नो फ्लाई जोन किसी इलाके की फिजाई हदूद को तमाम या मखसूस परवाज़ों के लिए बंद कर देना है। अब फिजा में बैरियर या कंटेनर लगाकर रास्ते बंद कर देना तो मुमकिन नहीं, तो इस पाबंदी पर अमल दरामद होता कैसे है? इसके लिए पाबंदी लगाने वाले मुल्क या इत्तेहाद को खित्ते में अपनी फ़िज़ाई बालादस्ती कायम करनी होती है, जिसका मतलब ये है कि ना सिर्फ वो फ़िज़ाई हदूद का मुकम्मल कंट्रोल संभाल सके, बल्कि इसके पास नो फ्लाई जोन की खिलाफ वर्जी करने वाले तैयारों को मार गिराने की सलाहियत भी मौजूद हो। 1991 की खलीज जंग के बाद अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस ने 2003 तक इराक पर नो फ्लाई जोन्स नाफिज किए ताकि जनूब में शिया आबादी और शुमाल में कुर्दों को सद्दाम हुसैन की हुकूमत के फ़िज़ाई हमलों से बचाया जा सके। 1993 से 1995 तक नेटो ने बोस्निया पर और सन 2011 में लिबिया की खाना जंगी के दौरान वहाँ अक़वाम मुत्तहिदा के ऐलान करदा नो फ्लाई जोन्स नाफिज किए गए थे। यूक्रेन पर नो फ्लाई जोन बनाने से क्या होगा? नो फ्लाई जोन का मकसद आबादी का तहफ़्फ़ुज़ है। यूक्रेन पर नेटो का नो फ्लाई जोन यूक्रेनियों को रूस के फ़िज़ाई हमलों से तो बचा सकता है, लेकिन इसके साथ साथ यूक्रेन की फ़ौज भी अपने लड़ाका तैयारे नहीं उड़ा सकेगी। अमेरिका और नेटो यूक्रेन पर नो फ्लाई जोन क्यों नहीं बनाना चाहते? यूक्रेन पर नो फ्लाई जोन नाफिज हुआ तो मुसलसल फ़िज़ाई निगरानी के लिए बहुत ज़्यादा वसाइल की ज़रूरत होगी, मगर इसके साथ साथ रूसी जहाज़ों को नो फ्लाई जोन की खिलाफ वर्जी करने पर मार गिराने के लिए नेटो अफवाज को तैयार भी रहना होगा। अमेरिका और नेटो हुक्काम का कहना है कि रूस के खिलाफ नो फ्लाई जोन पूरे यूरोप को जंग में धकेलने और तीसरी आलमी जंग को दावत देने के मुतरादिफ है। रूसी सदर ने भी कहा है कि नो फ्लाई जोन में हिस्सा लेने वाले मुल्क जंग का हिस्सा समझे जाएंगे। हम उनको अस्करी तनाज़े में फरीक तस्वुर करेंगे।
دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ روس نے اب تک یوکرین پر میزائلوں کے کئی حملے اپنی فضائی حدود سے بھی کیے ہیں اور نو فلائی زون ایسے حملوں کو نہیں روک پائے گا۔ نو فلائی زون کے اطلاق کے مطالبے سے اب تک کے انکار کے باوجود امریکہ اور نیٹو ممالک کی جانب سے یوکرین کو دفاعی ساز و سامان اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد کی سپلائی جاری ہے۔ اس کے علاوہ امریکی اور نیٹو افواج یوکرین کی سرحد کے انتہائی قریب پولینڈ میں بھی تعینات ہیں۔ روس کی جانب سے یوکرین پر حملے کے بعد ملک سے باہر رہنے والے یوکرینی بہت متحرک نظر آئے۔ اسی جذبے سے ہمیں یوکرین میں ایک طویل عرصے سے آباد پاکستانی بلینئر محمد ظہور اور ان کی یوکرینی اہلیہ پولینڈ پہنچنے والے پناہ گزینوں کی مدد کرتے دکھائی دیے۔ وائس آف امریکہ کی صبا شاہ خان سے ایک انٹرویو میں پولینڈ میں موجود محمد ظہور نے یوکرین کے بحران اور اس پر دنیا کے رد عمل کے حوالے سے کیا کہا، آئیے جانتے ہیں۔ کراچی پاکستان کے ایک متوسط خاندان میں پیدا ہونے والے محمد ظہور ایک انٹرنیشنل بزنس مین ہیں جو یوکرین سمیت دنیا کے 4 ملکوں میں کامیابی سے اسٹیل ملز لگا چکے ہیں۔ یوکرین میں کیف پوسٹ اخبار کے بھی مالک رہے۔ حالات حاضرہ پر گہری نظر رکھنے کے ساتھ ظہور ان پر کھلے ڈلے تبصرے کے لیے بھی جانے جاتے ہیں۔ عمران خان کا جو دورہ تھا تو نیچرلی نہ تو پوٹن کا خیال ہوگا نہ عمران خان کو پتا ہوگا کہ جس دن میں پہنچوں گا اسی دن حملہ ہونا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہم نے حرکتیں کی مجھے لگتا ہے کہ وہ ہم دنیا سے الگ ہو گئے۔ انڈیا کا تو روس کے ساتھ جوڑ نظر آتا ہے کہ وہ ان کا سارا ڈیفینس اس کے اوپر بنا ہوا ہے۔ ہمارا کیا لینا دینا ہے کہ ہم بیچ میں اپنے آپ کو کہیں بھائی انڈیا کیوں نہیں بولا اور مجھے کیوں بول رہے ہو۔ تاہم پاکستان کے وزیر اعظم یوکرین پر حملے کے لیے روس کی مذمت نہ کرنے کے فیصلے کا دفاع کرتے ہوئے کہہ چکے ہیں کہ پاکستان اس تنازع میں کسی کیمپ کا حصہ نہیں بننا چاہتا۔ محمد ظہور کی پہلی بیوی روسی تھیں، وہ آج کل ماسکو میں رہتی ہیں۔ ظہور کہتے ہیں وہ بتاتی ہے کہ پابندیوں کے بعد سے روس کی معیشت اور حالات بگڑ رہے ہیں اور لوگوں میں بے چینی بڑھ رہی ہے۔ یوکرین نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ روس جو ہے وہ ایک پھسڈی سا وہ ملک ہے، مطلب اس کے جتنے اس کے دم خم تھے وہ تو وہ امریکہ یا کسی برٹش یا فرانس سے جھگڑے کے بجائے وہ تو یوکرین کے ساتھ ہی ٹھنڈا پڑ گیا ہے، اور اس نے جا کے اور اب کرنا کیا شروع کر دیا ہے کہ جی سیولینز پہ حملے کرنے شروع کر دیے۔ بہت سے پاکستانی اب بھی یوکرین میں پھنسے ہوئے ہیں اور جو کیو میں لڑائی بڑھی ہے تو ملک کے بس میں پھنسے لوگوں کے لیے نکلنا اور بھی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ اس بارے میں آپ کیا جانتے ہیں اور ان لوگوں کو نکالنے کے لیے کیا وہاں کے انفلوئنشل پاکستانی ڈائسپورا کی جانب سے کوئی کوششیں کی جا رہی ہیں؟ پکی بات ہے کہ مجھے پتہ نہیں کہ کون کون سی جگہ پہ کتنے ہیں، لیکن جہاں جہاں ہمیں پتہ چلا تو وہ ہم نے پاکستان ایمبیسی کے ساتھ مل کے کوشش کی، کچھ بسوں کا بندوبست کیا۔ ابھی بھی اگر ہمیں کو پتہ چلے گا کہ کوئی ایسی جگہ پہ کچھ لوگ ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں، مصیبت یہ ہے کہ راستے میں جیسے خارکو ہے وہاں پہ اسٹوڈنٹ وغیرہ ہیں، تو وہاں سے نکل کے پھر آگے راستے میں بھی کافی جگہ ہیں جہاں پہ کئی جگہ یہاں پہ ابھی ایسا بھی ہوا ہے کہ ریڈ کراس کے لوگوں کو بھی مارا ہے، انہوں نے ان پہ گولیاں بھی چلائی ہیں، اور کئی دفعہ یہ بولا ہے کہ ہم آپ کو گرین کوریڈور دے رہے ہیں اور وہ کوریڈور انفیکٹ دیا نہیں ہے۔ لیکن یہ کہ ہم کوشش کر رہے ہیں، اور ہم صرف پاکستانیوں کے نہیں، ہم پورے یوکرینینز کو بھی کوشش کر رہے ہیں جتنوں کو ہم نکال سکتے ہیں۔ اس سوال کے جواب میں کہ وہ خود یوکرین چھوڑ کر کیوں چلے آئے، ظہور کہتے ہیں انہیں بندوق چلانا نہیں آتی اور ان کے مطابق ہر آدمی کو اپنا کام جو وہ بہتر جانتا ہے کرنا چاہیے۔ وہ بتاتے ہیں کہ وہ اپنی فاؤنڈیشن کے ذریعے جنگ کے دوران روزانہ تقریباً 2500 آدمیوں کا کھانا اور دیگر سامان کی ایڈ فراہم کر رہے ہیں، اور ساتھ پولینڈ پہنچنے والے ریفیوجیز کی بحالی کے کام میں بھی وہ اور ان کی اہلیہ آگے ہیں۔ صبا شاہ خان، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔ امریکہ میں ایک طبقہ ایسا ہے جنہیں سروائیولسٹ کہا جاتا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آج کل کی زندگی اور جدید آسائشوں کو چھوڑ کر جنگلوں میں قدیم زمانے کی طرز پر زندگی گزارنے کی تربیت لے رہے ہیں۔ یہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ جلد اس پر ایک تفصیلی رپورٹ شامل کریں گے ویو 360 میں۔ آج اس کی ایک جھلک۔ 2 لکڑیوں کو رگڑ کر ان سے آگ لگانا کسی کارٹون میں تو بہت آسان لگتا ہے، اور شاید ٹی وی کے سروائیول شوز میں بھی، مگر میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ یہ بہت دشوار ہے۔ کسی بھی ہنر کی طرح اگر میں ہر روز 15 منٹ بھی اس میں لگاؤں تو تقریباً 2 ماہ کے اندر شاید اس کو بہتر انداز میں کر سکوں گی۔ اگر آپ سروائیول کے شوقین ہیں تو آپ ایک بندوق رکھنے والے سرپھرے ہوں گے جس نے کہیں پر کسی زیر زمین بنکر میں اگلے 40 سال تک اپنے کھانے پینے کا سامان بھی چھپایا ہوگا، مگر ایسا نہیں ہے۔
افغانستان میں طالبان کی جانب سے 23 مارچ کو تمام طلبہ طالبات کے لیے سکولز کھولنے اور 7ویں سے 12ویں جماعت تک کی طالبات کی تعلیم پر سے پابندی ہٹانے کے وعدے سے مکر جانے پر سخت تنقید کی جا رہی ہے۔ گزشتہ روز نئے تعلیمی سال کے آغاز پر 7ویں سے 12ویں جماعت کی افغان طالبات کو اس وقت مایوسی ہوئی جب انہیں گھروں کو واپس بھیج دیا گیا۔ یونیسیف کی ڈائریکٹر نے طالبان کے اس فیصلے کو بچیوں کی تعلیم اور مستقبل کے لیے ایک شدید دھچکا قرار دیا ہے، جبکہ نارویجین ریفیوجی کونسل کے سیکرٹری جنرل نے امید ظاہر کی ہے کہ طالبان اس فیصلے کو واپس لیں گے۔ یونیسیف کے مطابق افغانستان میں 40 لاکھ سے زائد بچے اسکول نہیں جا رہے، جن میں سے 60% بچیاں ہیں۔ گزشتہ سال افغانستان سے امریکی انخلاء کے دوران امریکہ پہنچنے والے نئے افغان پناہ گزین اب تک عارضی بنیادوں پر دیے گئے ہیومینیٹیرین پیرول کے سٹیٹس پر رہ رہے ہیں، جو کہ 2 سال کے لیے ہے۔ تاہم اب بائیڈن انتظامیہ کی طرف سے ان افغان پناہ گزینوں کو ٹیمپریری پروٹیکٹڈ سٹیٹس یا عارضی تحفظ دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ جن افغان باشندوں کو یہ سہولت دی گئی ہے ان میں سے ایک سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں اور انہی کی زبانی جانتے ہیں کہ انہیں افغانستان سے امریکہ پہنچنے تک کن مشکلات سے گزرنا پڑا۔ کابل ایئرپورٹ پر داخل ہونے کی کوشش میں طالبان کے ہاتھوں مار پیٹ کا سامنا کرنے والے اور ملک سے نکلنے کے لیے بےتاب ہجوم میں اپنے خاندان والوں کو پیچھے چھوڑنے پر مجبور ہو جانے والے یہ ہیں عبدالبشیر رحیمی۔ میں امریکی فوج کے ساتھ تعمیراتی کاموں کے ایک کانٹریکٹر کی حیثیت سے کام کرتا تھا۔ جب طالبان آئے تو میں نے خاندان سمیت وہاں سے نکلنے کی کوشش کی، لیکن 3 دن ایئرپورٹ پر گزارنے کے بعد رش کی وجہ سے میں انہیں ساتھ نہیں لا سکا۔ دبئی اور پھر امریکی ریاست نیو میکسیکو کے پناہ گزین کیمپ میں کچھ ماہ گزارنے کے بعد وہ ریاست ورجینیا آ گئے۔ عبدالبشیر اب اپنے ماموزاد کزن عبدالحکیم کے ساتھ ٹیکنیشین کا کام سیکھ رہے ہیں۔ عبدالحکیم 5 سال تک افغانستان میں امریکی فوج کے ساتھ بطور مترجم کام کر چکے ہیں۔ 7 سال پہلے وہ امریکہ منتقل ہوئے تھے اور اب وہ امریکی شہری ہیں۔ امریکی فوج کے لیے کام کرنے والوں کی جان کو خطرہ ہے۔ اگر طالبان ان کو پکڑیں گے تو مار دیں گے، کیونکہ وہ نہیں سمجھتے کہ ہم انسان ہیں۔ وہ آپ کو اس طرح ماریں گے جیسے آپ جانوروں کو مارتے ہیں۔ ویتنام جنگ کے دور کے بعد اپنی نوعیت کے سب سے بڑے آپریشن کے تحت گزشتہ سال تقریباً 80,000 افغان پناہ گزینوں کو امریکہ میں آباد کیا گیا ہے۔ ان پناہ گزینوں کی طرح عبدالبشیر بھی ہیومینیٹیرین پیرولی کی ایک عارضی حیثیت میں امریکہ میں داخل ہوئے تھے۔ اب بائیڈن انتظامیہ کی طرف سے ایسے افغان پناہ گزین جنہیں امریکہ میں مستقل رہائش کی قانونی حیثیت حاصل نہیں، انہیں عارضی تحفظ کی حیثیت میں پرمٹ جاری کیے جائیں گے، جسے TPS کہا جاتا ہے۔ عبدالبشیر اور ان کے کزن اس نئے اعلان پر خوش ہیں۔ صرف میں نہیں، تمام افغان پناہ گزین اس سے خوش ہیں۔ میری خواہش ہے کہ اس پر جلد عمل درآمد شروع ہو۔ میں جب یہاں امریکہ آیا تو میرا مقصد یہ تھا کہ میں یہاں کچھ سیکھ سکوں، کچھ کام کر سکوں، تاکہ امریکہ نے جو میری مدد کی ہے میں کسی طریقے سے وہ لوٹا سکوں۔ یہ ان لوگوں کے لیے ایک بڑی مدد ہے، خاص طور پر جو یہاں نئے ہیں۔ وہ یہاں کام کر سکتے ہیں، وہ یہاں پڑھ سکتے ہیں۔ ان میں اکثر میرے کزن کی طرح اپنے خاندان کے بغیر یہاں آئے تھے۔ میں امید کرتا ہوں کہ صدر بائیڈن ان لوگوں کے لیے بھی تبدیلیاں لائیں گے جو افغانستان میں پیچھے رہ گئے ہیں، جو امریکی فوج کے لیے کام کرتے تھے۔ یہ عارضی تحفظ ان 2000 افغان شہریوں کو بھی حاصل ہوگا جو تعلیم، ملازمت اور سیاحتی ویزے پر امریکہ آئے تھے اور اگست میں طالبان کے اقتدار میں آنے کی وجہ سے واپس اپنے وطن لوٹ نہیں سکتے تھے۔ عبدالبشیر امید کرتے ہیں کہ اس نئے اقدام سے ان کے خاندان کے آنے کی راہ ہموار ہوگی۔ مجھے بڑی تشویش یہ ہے کہ میرے بیوی بچے افغانستان میں اکیلے ہیں، ان کا وہاں کوئی نہیں۔ میری خواہش ہے کہ مجھے گرین کارڈ مل جائے تو میں انہیں بھی یہاں لا سکوں تاکہ ان کا مستقبل اچھا ہو۔ وہ افغان جو پے رول پر امریکہ داخل ہوئے تھے وہ یہاں پناہ یا اسائلم کی درخواست دے سکتے ہیں۔ تاہم بائیڈن انتظامیہ کانگریس پر ایسی قانون سازی کے لیے دباؤ ڈال رہی ہے جس سے ان افغان پناہ گزینوں کو ایک اور راستہ مل سکے گا تاکہ وہ امریکی شہریت کے اہل ہو سکیں۔ نیلوفر مغل، وائس آف امریکہ، فالس چرچ، ورجینیا۔ خبروں کے پیچھے نہیں بھاگتے، ہم کہانیاں ڈھونڈتے ہیں، عام لوگوں کی خاص کہانیاں۔ میں کوئی ان سے الگ مخلوق تو نہ تھی، تو کیوں نہ میں ایک ایسا کام کروں کہ جس میں میں مہارت حاصل کروں اور وہ نیکی کیا ہو۔
जो छोटी छोटी कोशिशों से बदल रहे हैं बेशुमार जिंदगियां। मुझे जब भी जरूरत हुई मुझे इन्होंने माशाल्लाह कर्जा दिया और मेरा कारोबार बहुत अच्छा चला। ला रहे हैं अपने इर्द गिर्द बड़ी तब्दीलियां। अक्सर जो यहाँ बच्चे हैं ना वो भीख मांगने वाले बच्चे हैं, और जब भी ये बच्चे स्कूल में आए तो बहुत सारे बच्चे खुश हो रहे हैं। आज वहीं औरतें बेहिचक अपने प्लांटों पर, मतलब अपने गोट के प्लांट पर आती हैं, पानी भरती है। हम जाते हैं खबरों से आगे। मैं हूँ नीलोफर मुगल, समन खान, सादिया ज़ेबरांझा, उमर फारूक, चित्राडार, जीती आरानी, मुर्तजा जहरी। 360 में आप सबको खुशामदीद। हम हैं वॉइस ऑफ अमेरिका। परफ्यूम्स की नई खुशबू बनाना महीनों और बरसों लेता है। टेक्नोलॉजी से जहां बाकी शोबों में जिद्दत आई है, एक टेक्नोलॉजी स्टार्टअप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या मसनूई ज़हानत के इस्तेमाल से मिनटों में मुनफरद और आपकी पसंद की खुशबू बनाने का दावा कर रहा है। अपनी मर्जी के टॉप नोट्स जो आप किसी परफ्यूम में फौरी सूंघते हैं, और बेस नोट्स जो आपके परफ्यूम की खुशबू को ज़्यादा देर तक चलाते हैं। यहाँ तक कि खुशबू कैसी हो, ये सब आपके हाथ में हो सकता है। कैसे, जानते हैं इस रिपोर्ट में। अगर इश्तिहारात को देखें तो दुनिया के सबसे मशहूर परफ्यूम्स की पसंदीदगी का इन्हसार इनकी खुशबू पर कम और उन जज्बात से ज्यादा है जो ये परफ्यूम्स पैदा करते हैं। वो पूरा एक मूड तख्लीक करते हैं और ये मूड अक्सर चंद मुंतखब लोग तय करते हैं। 7 अरब लोगों के लिए शायद 700 लोग ये फैसला कर रहे हैं कि उन्हें क्या खुशबू पसंद आनी चाहिए। अनुहिता मुकैनिक खुशबुओं की डिजाइनर हैं। वो एवरी ह्यूमन की शरीक बानी और एल्गोरिथमिक परफ्यूमरी की खालिक भी हैं। ये मशीन सार्फिन की आरा और मसनूई ज़हानत को यकजा करती है। ये हुनर इंसान को इस बुनियाद पर कि वो कौन है और वो इस लम्हे कैसा महसूस कर रहा है, अपनी मनपसंद खुशबू बनाने की इजाजत देती है। सवाल ये है कि क्या गाहक इस तरह बनाई गई खुशबू को पसंद करेंगे? ये अमल एक शख्सियत और तरजीहात के बारे में एक तफसीली सवालनामे के साथ शुरू होता है। एल्गोरिथम ये डाटा परखता है और फिर खुशबू की 3 इकसाम तश्कील देता है। हम आपसे राय भी मांगते हैं, क्या मुझे ये पसंद आया, क्या ये मेरी शख्सियत से मुताबिकत में है, वगैरह। और ये जो कुछ हम अभी देख रहे हैं या सीख रहे हैं इसी फीडबैक के जरिए से है। यानी ये कि ऐसा लगता है कि ये एल्गोरिथम तेजी से समझ रहा है या बेहतर पेशनगोई कर रहा है। सार्फिन इस ऐप में फार्मूलेशंस को एडजस्ट कर सकते हैं, अपनी पसंद के मुताबिक नई खुशबू बना सकते हैं। मुझे लगता है कि ये सारा अमल बहुत दिलचस्प है। ठीक है, आपको सिर्फ अपने जहन को आज़ाद छोड़ना होगा, फिर देखें ये आपको कहां से कहां ले जाता है। एवरी ह्यूमन टेक्नोलॉजी की दुनिया में खुशबू को लाने वाली वाहिद कंपनी नहीं है। नीनो परफ्यूम स्मार्ट परफ्यूम कहलाने वाली एक ऐसी बोतल है जिसमें 3 मुख्तलिफ खुशबुओं वाली शीशियां हैं, जिनके इम्तजाज से 100 से ज्यादा खुशबुएं बनाई जा सकती हैं। एक ऐप के जरिए सार्फिन मुख्तलिफ सेटिंग्स और मूड्स को एडजस्ट करते हुए मौके पर ही खुशबुओं के नए इम्तजाज बना सकते हैं। बात जब खुशबू जैसी किसी जाती चीज की हो तो खुद आप ही अपनी पसंद को सबसे बेहतर जानते हैं। आपको ये जानने के लिए किसी पेशावराना तरबियत की जरूरत नहीं है कि मुझे ये पसंद नहीं है और मैं ये पसंद करता हूँ। और हो सकता है टेक्नोलॉजी इसमें कुछ मदद दे सके। टीना ड्रीन के साथ सादिया ज़ेबरांझा, वॉइस ऑफ अमेरिका। अब आप अपना सिग्नेचर परफ्यूम या सिग्नेचर स्मेल खुद डिफाइन कर सकते हैं। इससे पहले या अगर मॉर्निंग इवनिंग के लिए आप अलग से परफ्यूम्स यूज़ करते थे, तो अब शायद ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बाद आपको बेहतर परफ्यूम या बेहतर खुशबू डिज़ाइन करने में मदद मिलेगी। अपना सिग्नेचर परफ्यूम शायद जल्द आपको इस हवाले से मिल सकेगा। इसी पर ख़त्म करते हैं आज का व्यू 360। स्टे सेफ और पाकिस्तान और खित्ते समेत दुनिया भर की अहम खबरों और दिलचस्प मालूमात के लिए आप आ सकते हैं हमारी वेबसाइट urduvoa.com पर। इस वक्त जिस तरह से पाकिस्तान में नो कॉन्फिडेंस मोशन के हवाले से मुसलसल अपडेट्स आ रहे हैं, वो आपको हमारी वेबसाइट पर मुसलसल मिलते रहेंगे। facebook.com/VOA उर्दू हमारा सोशल मीडिया के हवाले से फेसबुक का पेज है, यूट्यूब पर हमारा चैनल है VOA उर्दू के नाम से, और ट्विटर इंस्टाग्राम पर हमारा हैंडल है @urduvoa। अब तक के लिए इतना ही। असदुल्लाह खालिद को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।